अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। माय नेम इज़ गुलाम रसूल। आई होप कि आप सब खैरियत से होंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे और आपसे, आपकी फैमिली से हर परेशानी दूर करे और आपकी हर जायज़ मुराद पूरी करे। मेरे प्यारे दोस्तों, आप अपने महबूब को हासिल करने के लिए हर मुमकिन कोशिश करके थक चुके हैं। आपका हर वार नाकाम हो चुका है, यहाँ तक कि आपका जहन भी अमलियात से बदजहन हो चुका है। तो मैं आपसे एक छोटी सी गुजारिश करूँगा, जहाँ इतना इंतज़ार कर लिया, जहाँ इतनी कोशिशें कर ली, बस एक बार मेरे कहने के मुताबिक इस अमल को सिर्फ़ और सिर्फ ज़िंदगी में एक बार कर लें और अपनी मुराद को पूरा पाएं। मेरे प्यारे दोस्तों, चाहे आपका महबूब आपसे कितना ही दूर क्यों न हो, चाहे वो आपकी शक्ल देखना भी गवारा न करता हो, आप अपने महबूब को अपनी मर्जी पर छोड़ दें। बस खामोशी से इस अमल को कर लें। अभी आपका अमल पूरा ही नहीं होगा कि आपके महबूब के अंदर सी बेचैनी सी शुरू हो जाएगी। मेरे प्यारे दोस्तों, वो तड़प उठेगा, चीख उठेगा, चिल्ला उठेगा, यहाँ तक कि ये अमल उसकी नींदें भी हराम कर देगा। मेरे प्यारे दोस्तों, उसका खाना पीना सब कुछ ये अमल बेकार कर देगा, क्योंकि ये अमल आपके महबूब के जहन में आपकी शक्ल को इतना पुख्ता कर देता है कि उसको आपके अलावा और कोई चीज़ नहीं सूझती। मेरे प्यारे दोस्तों, जब तक वो आपसे नहीं मिलेगा तब तक उसे आराम की कोई गोली असर नहीं करेगी। अमल में आगे बढ़ने से पहले आप हजरात से एक छोटी सी गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें, सिर्फ़ और सिर्फ हमारी हौसला अफजाई के लिए। क्योंकि मेरे प्यारे दोस्तों, इस अमल से सैकड़ों लोग कामयाब हो चुके हैं। अब आपकी किस्मत है कि आप इस अमल से कितना फ़ायदा उठा सकते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, जो बंदा या जो हजरात इस अमल को पूरे यकीन और एतमाद के साथ करेगा और इस अमल को उसके कायदे के मुताबिक करेगा, यकीनन यकीनन वो अपनी मुराद पूरी कर लेगा और जो अपने महबूब के बगैर जो आपकी तड़प है, आप उसे बुझा सकते हैं। क्योंकि आपका महबूब हो ही नहीं सकता कि आप इस अमल को करें और वो आपसे दूर रहे। आप इस अमल को करें और फिर भी वो आपसे नफ़रत करता रहे। मेरे प्यारे दोस्तों, ऐसा हो ही नहीं सकता, क्योंकि सैकड़ों लोगों ने इस अमल को आजमाया। किसी एक बंदे ने भी नहीं कहा कि मैंने हजरात ये अमल किया है और मुझे कोई फ़ायदा नहीं मिला। मेरे प्यारे दोस्तों, जिस बंदे ने ये अमल किया है और जो उसकी ख्वाहिश थी, नतीजा उसकी ख्वाहिश के मुताबिक ही निकला है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, अब इस बात से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि सैकड़ों लोग इस अमल से फ़ायदा उठा चुके हैं। या ये भी कह सकते हैं कि जिस बंदे ने इस अमल को किया है, उसने ज़रूर उसको फ़ायदा दिया है। तो अब आप जो हजरात हैं, इस अमल से क्यों फ़ायदा नहीं उठा सकते? हाँ मेरे प्यारे दोस्तों, सिर्फ़ और सिर्फ देर इतनी है कि जब तक आप अमल में बैठ नहीं सकते, तब तक आप अपने महबूब से दूर हैं। जिस दिन आप अमल में बैठ गए, या ये कह लें कि जिस दिन आपने अमल कर लिया, ये समझ लो कि उस दिन से आपके और अपने महबूब के दरमियान की दूरियां ख़त्म। मेरे प्यारे दोस्तों, ये अमल आपकी महबूब की शक्ल में आपकी शक्ल में रात को ख्वाब दिखाता है और पता नहीं और भी क्या क्या दिखाता है। बस ये होता है कि किसी बंदे ने दिन को अमल किया और रात ठहरी, सुबह उसके महबूब की कॉल आई, फ़ोन आई। मेरे प्यारे दोस्तों, वो बंदे बहुत हैरान बन चुके होते हैं कि कहते हैं जहां हमने 40 दिन अमल कर लिए, और ये भी कहते हैं कि 40 अमल कर लिए लेकिन कोई फ़ायदा नहीं मिला, बल्कि इस अमल ने तो एक ही रात में कमाल करके दिखाया। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आपका टाइम भी बहुत कीमती हो, तो इसलिए आपके टाइम को बचाते हुए चलते हैं अमल की तरफ।
عمل بہت ہی اچھا ہے، بہت ہی اچھا ہے، یا یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ یہ عمل آپ کے محبوب کے ہمزاد کا عمل ہے، کیونکہ اس عمل میں آپ اپنے محبوب کے ہمزاد کو حکم دیں گے کہ بھائی کیسے بھی کر کے آپ کا جو محبوب ہے یا جو میرا محبوب ہے اسے آپ یہاں لانا ہے۔ میرے پیارے دوستو، کیونکہ حمزہ تو 24 گھنٹے ہر انسان کے ساتھ ہوتا ہے۔ اب یہ الگ بات ہے کہ کوئی عامل ہوتا ہے، عمل کر کے اپنے حمزات کو جگہ دیتا ہے تو اس پر اس کا حمزات کوئی آنچ نہیں آنے دیتا یا جادو یا عمل کا اثر نہیں ہونے دیتا۔ لیکن میرے پیارے دوستو، اگر آپ کا محبوب کوئی عامل نہیں ہے یا حمزات کا عامل نہیں ہے تو یقیناً آپ اس کے حمزات کو حکم دے کر آپ اپنی خواہش پوری کر سکتے ہیں، کیونکہ اس کا حمزات 24 گھنٹے اس کے ساتھ ہوتا ہے، اس کو اس کی ہر کمزوری کا پتہ ہوتا ہے۔ تو میرے پیارے دوستو، کرنا کچھ اس طرح ہے کہ آپ اپنے محبوب کا نام نکال لیں، پھر نام کے اعداد نکال لیں ابجد قمری سے۔ تو میرے پیارے دوستو، آپ کے محبوب کے نام کے جتنے بھی اعداد بنتے ہو تو اتنی ہی تعداد والے آپ اللہ تعالیٰ کے اسم نکال لیں، پھر 1 ہو یا 2 ہو یا 3 ہو، جتنے کم نکلیں گے اتنا پڑھنے میں آپ کو زیادہ ٹائم بھی نہیں لگے گا اور پڑھنے میں آسانی بھی لگے گی۔ میرے پیارے دوستو، ایسا تو ہو ہی نہیں سکتا کہ کوئی بندہ کہے کہ میرے نام کے اتنے عدد ہیں اور مجھے اللہ تعالیٰ کا کوئی نام نہیں مل رہا۔ ایسا ہو ہی نہیں سکتا ہے۔ اگر کوئی ایسا بولے گا تو ہم یہ سمجھیں گے کہ وہ بندہ جھوٹ بول رہا ہے۔ تو میرے پیارے دوستو، جب آپ کو اللہ تعالیٰ کے اسم بھی مل لیں تو پھر آپ یہ کریں گے کہ بعد نماز عشاء، یعنی عشاء کے بعد جب سارے لوگ سو جائیں، آپ خاموشی سے کمرے میں چلے جائیں اور وہاں صرف اور صرف آپ کو موم بتی کی روشنی کرنی ہے، باقی کوئی روشنی نہیں کرنی ہے۔ موم بتی جلا کر اس کی روشنی میں آپ یہ عمل کر سکتے ہیں۔ پھر آپ اپنے محبوب کا پہلے نام لیں گے، اس کے بعد بحقی بولیں گے، اس کے بعد جو اللہ تعالیٰ کے نام ہے وہ پڑھیں گے۔ جیسے کہ میں آپ کو بتا سکتا ہوں کہ مجھے غلام رسول کے لیے عمل کرنا ہے، میرا جو محبوب ہے وہ غلام رسول ہے، تو غلام رسول کے تعداد میں نے نکال لے 1365 بن رہے ہیں۔ اب اس کے اللہ تعالیٰ کے میں اسم اگر ڈھونڈوں تو یا غفارو اور یا بدیو، اگر دونوں کو میں جمع کروں گا تو ان کے تعداد بھی اتنے ہی بنتے ہیں جتنے میرے نام کے ہیں۔ تو میں اس طرح پڑھوں گا، غلام رسول بحقی یا غفارو یا بدیو، یا آپ اس طرح بھی پڑھ سکتے ہیں، غلام رسول بحقی یا غفار البدیو، جیسے آپ کو آسانی لگے آپ پڑھ سکتے ہیں۔ اور اپنے نام کی تعداد کے مطابق آپ پڑھیں گے۔ جب تعداد آپ کی پوری ہو جائے اس کے بعد آپ کو حکم دینا ہے کہ غلام رسول مجھے کسی بھی صورت میں کیسے بھی کر کے غلام رسول کو میرے پاس لانا ہے، اور یہاں تک کہ اس کا کھانا پینا حرام کر دو اور میرے بغیر اس کا جینا بھی حرام کر دو۔ اگر آپ نے اس میں تھوڑی سی بھی لاپرواہی کی تو کل قیامت کے روز میں آپ کا دامن گیر رہوں گا۔ بس میرے پیارے دوستو، اتنا سا عمل ہے اور کر کے دیکھو، اور کر کے دیکھو، خدا کی قسم کمال کا عمل ہے، حیران کن نتائج آپ کو ملیں گے۔ بس میرے پیارے دوستو، اس عمل کو کبھی بھی ناجائز استعمال نہ کرنا، باقی جائز استعمال کریں گے تو یہ سمجھ لو کہ آگ سے زیادہ گرم اور گولی سے زیادہ تیز آپ کو اثر ملے گا۔ تو میرے پیارے دوستو، آج کے لیے اتنا ہی، اور اس عمل کی اجازت کے لیے کمنٹس میں صرف ایک بار جزاک اللہ لکھیں۔ تو میرے پیارے دوستو، آپ اپنا خیال رکھنا اور اپنی فیملی کا بھی خیال رکھیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیوز میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔